स्टार्ट है अल्लाह दे हुक्म नाल ता छाप करा देखन बेचे नाल उस्ताद मैं एक बई गाल करे सा दोस्तों को अपील करे सा ये गाल माइंड नहीं करनी क्योंकि इमाह रमज़ान के अंदर ऐसे भी लोग होंगे जरे खाली पानी नाल अफतारी करे ने उन्हें कोल ऐसी कोई एक अगा न सहूलत कहनी होंगी कोई चीज़ इन्हें खरीद कर गिने या रोज़ अफतारी करें जरे पैसे वाले लोग हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हाँ मोहम्मद अदनान और तुसा दे मेरा यूट्यूब चैनल को आप उम्मीद करना अल्लाह के करम नाल अल्लाह के फजल नाल मैं भी ठीक हाँ और तुसा भी ठीक हो सो। तो सब तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे सो, लाइक करे सो, तो करे ना वीडियो स्टार्ट। जी दोस्तों आज की वीडियो बड़ी मज़ेदार है और बड़ी दिलचस्प है। टाइम थी पे पूरी 8:45 का मैं वीडियो स्टार्ट की मैं अपने काम से पहुँच आया अल्हम्दुलिल्लाह। तो वीडियो स्किप नहीं करनी, वीडियो पूरी वाच करनी है इंशाल्लाह। वीडियो बड़ा मज़ा सी जिमें कि तो पता है चंद नहीं रहने पिन माह रमज़ान को माह रमज़ान शरीफ नज़दीक है बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि जरे नसीब वाले हैं बंदे न जिंदा हैं तो रोज़े रखे सन क्योंकि अल्लाह पाक नसा को तौफीक अता फरमावे, रोज़े रखने तौफीक अता फरमावे, 5 वक्त की नमाज पढ़ने तौफीक अता फरमावे। क्योंकि रोज़ा रखना बहुत बड़ी इबादत है। अल्लाह पाक का एक महीना है। अल्लाह पाक ने ऐसा एक ही महीने के अंदर आलिशान निज़ाम रखे तो सा एक डी के अंदर न करोड़ रुपया खर्चा करो तो कोई गुनाह क्या नहीं, न करोड़ रुपया हैं। अल्लाह पाक की शान देखो। अल्लाह पाक ने ऐसे महीने के अंदर एक 12 महीने के अंदर एक महीना ऐसा रखे जरे डी तो भावें न डेली का करोड़ रुपया खर्च करो ना सवाब है, न गुनाह कह नहीं। न फजूल खर्ची करो तो गुनाह है। देखो अल्लाह पाक की कुदरत है ना, बहुत सोहनी कुदरत है, बहुत अच्छा निज़ाम है अल्लाह पाक का। रमज़ान भावें जितना खर्चा करो जो तौफीक है करो तो वलाई कोई उनके कह नहीं, न गुनाह कह नहीं तो वलाई क्योंकि उन्हें रुतबा ज़्यादा सवाब न ज़्यादा है। अल्लाह पाक न तौफीक ता फरमावे साकू जरे रोज़े नहीं बेचारे रख सकते न गरीब हैं। अल्लाह पाक न सक तौफीक ता। मैं एक बई गाल करे सा दोस्तों को अपील करे सा ये गाल माइंड नहीं करनी क्योंकि इमाह रमज़ान के अंदर ऐसे भी लोग होंगे जरे खाली पानी नाल अफतारी करे ने उन्हें कोल ऐसी कोई एक अगा न सहूलत कहनी होंगी कोई चीज़ इन्हें खरीद कर गिने या रोज़ अफतारी करें जरे पैसे वाले लोग हैं उन्हें अगों तड़ा चीज़ां पिया हुई जरे न गरीब हैं बेचारे तो पानी नाल रोज़ा अफतार करें। तो मैं दोस्तों को रिक्वेस्ट करे सा अपील करे सा हूँ ये क्योंकि अर्ज़ है मेरा मेहरबानी हो सी सुना है लाजमी। तो यार जरे तुहाडे हमसाए हैं जरे गरीब हैं रोज़े नहीं रख सकते रोज़े रखे ने तो अफतारी वास्ते उन्हें को डिपेंड कोई नहीं थी सकता न पैसे कहने या कोई इंजी कोई तौफीक नहीं थी सकता। मेहरबानी करते उन नाल तावन किया वने क्योंकि न करे सो तो जिमें उको रुतबा मिलती जिमें तो को रुतबा मिलती। मैं बार बार ये अपील करे सा दोस्तों को जरे मेरे दोस्त हैं या भाई सऊदी अरब दे मेरी वीडियो दे पे मैं उन्हें मैं रिक्वेस्ट करे सा जरे तो को गरीब नज़र आते हमसाए इलाके वाले तो रोज़े रख दिन बेचारे तो उन्होंने तौफीक कहने कोई चीज़ गिनते असा न खरीद करते कोई खाऊं चाहे रोज़ा अफ्तार करूँ चाह तो क्योंकि अल्लाह पाक ने नसा को एक दी है अगा सा क्योंकि न सपोर्ट करूँ एक दूजे को सपोर्ट करूँ। मैं बार बार अपील करे सा जरे दोस्त न गैर मुल्क दे विच मेहरबानी करो जिमें माह रमज़ान आंदा पे अपने घर दे विच न फोन करो राबते करो यार न कि घर है जरा बेचारे बहुत गरीब हैं शदीद तो माजूर हैं तो रोज़ा नहीं रोज़ा रख दें तो अगर डिपेंड नहीं कर सकते क्योंकि अफतारी वगैरह अपने घर तो लाजमी फ़ोन करने और पूछने यार रोज़ा रखें दे पीवे ये भी देखो ना नाल हमसाया भुखा बैठे उनको चेक करो वो रोज़ा किमें वधेंदा पे अफतारी किमें करेंदा पे क्योंकि तुहाडा हक बनदे या 100 रियाल या 50 रियाल या भावें जरा भावें दुबई खड़े या गैर मुल्क न नाइजीरिया न कंट्री दे विच या डॉलर थींदे भावें जो तौफीक है लाजमी देसो मेहरबानी करते
کیونکہ میں تو کو نہ دوبارہ اکساں مہربانی کرتے نہ کیونکہ اساں روزے تو رکھے نے اساں دے یا سا کو کیا مردا پہ سارا کیا واسطہ نہیں اے واحد مہینہ ہے جن وچ اویں تو 12 مہینے تساں ہیلپ کرو تعاون کرو جو نہ تھی سکتے ای مہینے دے اندر اللہ پاک نے ایک ایسی شان رکھی ای مہینے دی تو تساں مہربانی کرے سو نہ گھریں فون کرے سو نہ پوچھو یار اے دسو سو اجرت اور نال اے ہمسایا بیٹھے اے افطار کیویں کرندا اے روزہ کیویں بیچارہ رکھدا پے اے کیویں ایندا اخراجات کیا سہولت ہے جو توفیق ہے توفیق اوڈو تو انشاءاللہ سب نال رسو میں اپنے کام تے پجے ہیں جو مول ہو سی جو سسٹم ہو سی میں لکھے سا انشاءاللہ سب نال رسو تو ویڈیو پوری واچ کرنی ہے مہربانی انشاءاللہ سب نال رسو یہ جمعۃ المبارک بھی ہے ماشاءاللہ میں تو ایک بڑی گل دساں اساں کام کرنے پہ سکول دا تو میں کام دا وزٹ کرواواں اساں کیڑا کام کیتے کل دا اے سامنے دیوار دکھاواں اے پلسٹر کیتی تے ایک کل بڑی مشکل تھی یار بڑی مشکل تھی نہ کیونکہ سردی ہے ٹھنڈا برف پانی دیوار نے بڑا ذلیل کر دیتے بڑا پریشان کر دیتے دیوار نے بہت زیادہ پریشان کر دیتے دیوار نے ایک یہ دیوار دوجی یہ کی تھی تو چادر ہے چادر کا مقصد یہ ہے چادر تو رکھنے کا مقصد یہ ہے کیونکہ اتنا تھی برف باری نہ برف باری کی وجہ تو چادر دے اتنے یہ برف کہیں نہیں رکتی کیونکہ وہ بھی چھت ہوئے ہوں آر سی سی یا ٹیئر گارڈر ہوں نہ ٹیل ٹیئر تو اون تے کیونکہ نہ برف پئی ہوں نہ پئی رہی ہے تو اندر مقصد یہ ہے کیونکہ نمی ایسا پانی وہ تلے چھت کے تلے آ گئے تو این وجہ تو انہیں لوگوں نے چادر رکھے کیونکہ برف رکتی کہہ رہے تو این وجہ تو اگلے نے چادر رکھی ہے سامنے اتنی سی دیوار ایک ہی تھی سامنے آنے میرا مزدور ہے نہ کم اسٹارٹ کری کرے ماشاء اللہ ہاں محمد جان کیسے ہو ٹھیک ہو خیریت ہے اور خیریت ہے جی دوستو میں اپنے کام کا میں وزٹ کروایا الحمدللہ بڑا مزہ آ گیا تو میں بار یہ میں ریکویسٹ کی تھی کیونکہ رمضان میں نزدیک ہے تو کیونکہ میں جڑے سارے پردیسی برا ہیں یا مسافر ہیں جڑے یا ملک یا جڑے علاقے دے یا کہیں مثالے ہمسایا نال موجود ہے نہ غریب ہے کیونکہ اندر افطاری کرے سو تو ایک اجر ثواب ملتی تو انشاءاللہ ویڈیو اچھی لگی ویڈیو پوری واچ کرے سو اور میرے چینل کو سبسکرائب کرے سو کیونکہ تھوڑے سپورٹ ڈال میں چلنا مہربانی ہے بڑا شکریہ ادا کرنا میں تو لوگوں کا میری سپورٹ کرنے الحمدللہ تو ویڈیو اچھی لگی ویڈیو پوری واچ کرے سو کیونکہ واچ کرنے نہ تھوڑا حوصلہ افزائی اتنے زیادہ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو مل سوں پاکستان زندہ باد پاک پوج پائندہ باد اپنا خیال رکھنے اور جب تک کے لیے اللہ حافظ.